अहम खबर शामिल करें। बानी पीटीआई के खिलाफ तोशा खाना का एक और केस। इंक्वायरी रिपोर्ट सामने आ गई। इंक्वायरी रिपोर्ट में एक नहीं 7 घड़ियां खिलाफ कानून लेने और बेचने का इल्ज़ाम। रिपोर्ट के मुताबिक नया केस 10 कीमती तोहफे खिलाफ कानून पास रखने और बेचने से मुतालिक है। ग्राफ वॉच, रोलेक्स घड़ियां, हीरे और सोने के सेट केस का हिस्सा, जबकि तोहफे कानून के मुताबिक अपनी मलकियत में लिए बगैर ही बेचे जाते रहे। ग्राफ वॉच का कीमती सेट भी रिटेन किए बगैर ही बेच दिया गया है। मजीद क्या मामला है ये जान लेते हैं हसीब मलिक से। हसीब, बताइएगा इस बारे। देखिए, ये बानी पीटीआई के खिलाफ तोशा खाना का एक और केस है जिसके अंदर इंक्वायरी रिपोर्ट जो है वो सामने आई है और ये ग्राफ वॉच, रोलेक्स घड़ियां, हीरे और सोने के सेट का केस का हिस्सा है। और इंक्वायरी रिपोर्ट में ये कहा गया है कि इंक्वायरी रिपोर्ट में एक नहीं 7 घड़ियां खिलाफ कानून लेने और बेचने का इल्ज़ाम है, जबकि नया केस 10 कीमती तोहफे के खिलाफ कानून पास रखने और बेचने से मुतालिक है। और जो रिपोर्ट आई है सामने उसमें ये कहा गया है कि तोहफे कानून के मुताबिक अपनी मलकियत में लिए बगैर ही जो है वो बेचे जाते हैं, जबकि ग्राफ वॉच का कीमती सेट भी जो है वो रिटर्न किए बगैर ही बेच दिया गया था। और प्राइवेट तखमीना साज की मिली भगत से ग्राफ वॉच की खरीदार को फायदा पहुंचाया गया था। रिपोर्ट में ये कहा गया कि हर तोहफे को पहले रिपोर्ट करना और तोशा खाना में जमा करवाना लाजमी होता है, जबकि सिर्फ 30,000 रुपए तक की मालियत के तोहफे मुफ्त अपने पास रखे जा सकते हैं। और 20% रकम 2,01,78,000 रुपए सरकारी खजाने में ये जमा करवाए गए थे, जो कि ग्राफ वॉच की कीमत 10,09,20,000 रुपए लगाई गई थी। तो ये जो है रिपोर्ट सामने आई है और जो है बानी पीटीआई के खिलाफ तोशा खाना का ये एक और केस है जिसके अंदर ये रिपोर्ट सामने आई है। और उसमें ये कहा गया है कि जो तखमीना लगाया गया था उसके अंदर भी तखमीना साज को इसमें बेनिफिट दिया गया है, उसको फायदा पहुंचाया गया है। और तखमीना साज का तोशा खाना से ईमेल आने से पहले ही घड़ी की कीमत 3 करोड़ कम लगाने और मिली भगत का सबूत भी है, ये नैब की तरफ से ही कहा गया है। तो ये अहम रिपोर्ट है जो कि नैब की तरफ से अहम रिपोर्ट है। ठीक है हसीब, बहुत शुक्रिया आपका। मुस्लिम लीग नून की सेंट्रल वर्किंग कमेटी का इजलास हुआ। शहबाज शरीफ मुस्लिम लीग नून की सदारत से मुस्तफी। नए सदर के इंतखाब तक शहबाज शरीफ नून लीग के कायम मकाम सदर नामजद। 28 मई को नून लीग के सदर के इंतखाब के लिए इलेक्शन कमीशन भी बना दिया गया। राना सनाउल्लाह चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुकर्रर। 28 मई को मुस्लिम लीग नून का जनरल काउंसिल इजलास होगा जिसमें मुस्तकिल पार्टी सदर का इंतखाब भी किया जाएगा। तो मुस्लिम लीग नून की सेंट्रल वर्किंग कमेटी का इजलास। शहबाज शरीफ मुस्लिम लीग नून की सदारत से मुस्तफी। नए सदर के इंतखाब तक शहबाज शरीफ नून लीग के कायम मकाम सदर नामजद। 28 मई को नून लीग के सदर के इंतखाब के लिए इलेक्शन कमीशन भी बना दिया गया। कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ कहते हैं कि मेरे पास साबिक चीफ जस्टिस की एक ऑडियो मौजूद है। ऑडियो में साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार ने कहा कि नवाज शरीफ को हटाना है, बानी पीटीआई को लाना है। कह रहे हैं कि नवाज शरीफ और मरियम को जेल में रखना है। साकिब निसार की ऑडियो मेरे पास महफूज है। नून लीग की सेंट्रल वर्किंग कमेटी के इजलास में खिताब के दौरान उन्होंने मजीद कहा कि हमारे खिलाफ एजाजुल एहसन को मॉनिटरिंग जज बनाया गया था। साकिब निसार साहब की ऑडियो लीक है, ऑडियो लीक, और मैं उसको मेरे पास महफूज है वो, जिसमें वो कह रहे हैं कि हम इमरान खान को लाना है, नवाज शरीफ को और मरियम को हमने जेल में रखना है और उसको लाना है। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ये बातें कर रहा है। मुझे बताएं ज़रा मुझे कोई बताए कि क्या इसकी अकाउंटेबिलिटी नहीं होनी चाहिए। जस्टिस एजाजुल एहसन को उसका मॉनिटरिंग जज बना दिया। चीफ जस्टिस बनने वाले जज ने वक्त से पहले इस्तीफा दे के वो भाग गए हैं। क्यों भागे? मज़ाहिर नकवी साहब, भाई आपने इतनी जायदादें बनाई थी, आपको भी नैब के अंदर डालना चाहिए। आप भी नैब भुगते हैं, हम सब ने नैब भुगती है। मुझे थोड़ा सा गिला कौम से भी है। और फिर एक वज़ीर आज़म को झूठे केस में बेटे से तनख्वाह ना लेने के जुर्म में फारिग कर दिया जाता और कौम खामोश बैठी रहे। तो दूसरी जानिब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि नवाज शरीफ को मुस्लिम लीग नून की सदारत से अलहदा करके जुल्म किया गया। पार्टी सदारत की इमारत नवाज शरीफ को लौटाना बाइस इत्मीनान है। नवाज शरीफ के साथ जुल्म ज्यादती की गई, इंसाफ के परखचे उड़ा दिए गए। 2018 में नवाज शरीफ के साथ जो हुआ वो पहली मर्तबा नहीं हुआ था। 1999 में भी कायद को हथकड़ियाँ लगाई गईं, जुल्म के पहाड़ तोड़े गए। उन्होंने मुस्लिम लीग नून की सेंट्रल वर्किंग कमेटी के इजलास से खिताब के दौरान मजीद कहा कि नवाज शरीफ की खिदमात कौम कभी नहीं भूल सकती। नवाज शरीफ के दौर में मुल्क में तरक्याती मंसूबे शुरू हुए। नवाज शरीफ ने मुल्क को अंधेरों से निकाला।
میرے لیے اس سے بڑھ کر کوئی اور اطمینان کا اور قلبی سکون کا کوئی مرحلہ نہیں ہو سکتا کہ یہ امانت میں اپنے بڑے بھائی قائد پاکستان قائد مسلم لیگ کی قدموں میں دوبارہ نچھاور کروں. یہ برتاؤ جو آپ کے ساتھ 2018 میں ہوا وہ پہلی مرتبہ نہیں ہوا تھا جناب قائد، وہ 1999 میں ہوا تھا جب ہتھکڑیاں آپ کے ہاتھوں میں ڈالی گئیں اور ظلم کے پہاڑ توڑے گئے اور مجھ جیسا چھوٹا بھائی اس دلخراش منظر کو نہیں دیکھ سکتا تھا. خاندان نہیں، مسلم لیگی یہ نہیں، پوری قوم گواہ ہے کہ کس طریقے سے آپ نے پارٹی کو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے شبانہ روز محنت سے آپ نے پارٹی کو کھڑا کیا. کرغزستان کے دارالحکومت بشکیک میں غیر ملکی طلبہ کے ہاسٹلز پر مقامی افراد کے حملے، توڑ پھوڑ اور تشدد کیا گیا. کمروں کی کھڑکیاں اور دروازے توڑ دیے گئے، جبکہ طالب علموں نے بتایا کہ مقامی اور مصری طلبہ کا جھگڑا ہوا. رد عمل میں کرغزستان کے طلبہ نے ان کے ہاسٹل پر حملہ کیا. مقامی افراد، پولیس اور فوج کی موجودگی میں انڈین اور بنگلہ دیشی طلبہ پر بھی حملے کیے گئے. کرغزستان کے دارالحکومت بشکیک میں غیر ملکی طلبہ کے ہاسٹلز پر مقامی افراد کے حملے، توڑ پھوڑ اور تشدد، کمروں کی کھڑکیاں اور دروازے توڑ دیے. کرغزستان میں پھنسے مزید پاکستانی طلبہ نے کیا کہا ہے، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں. فراہم نہیں کیا جا رہا. ایون ہم نے ایمبیسڈر آف پاکستان جو ہمارا ادھر ایمبیسڈر ہے اس سے بھی بات کی ہے، ہم نے سب آفیشیل سے بات کی ہے. ایجوکیشنل ایڈوائزرز نے اپنے نمبر بند کر لیے ہیں، کوئی کچھ کرنے کو تیار نہیں ہے. لڑکیوں کو ہراس کیا جا رہا ہے، ہاسٹلز میں گھس کے چیزیں توڑی جا رہی ہیں، فلیٹس میں گھس کے چیزیں توڑی جا رہی ہیں، چوریاں ہوئی جا رہی ہیں. تو ہمیں کسی طور بھی جو ہے نا وہ سیف ہم فیل نہیں کر رہے. ایون ہماری گروسریز رک گئی ہیں، ہم باہر تک قدم نہیں رکھ سکتے. اور میری جو پاکستانی سفیر حسن زیغم کا کہنا ہے کہ کرغزستان کے دارالحکومت بشکیک میں مقامی شرپسندوں نے غیر ملکی طلبہ پر حملے کیے. مقامی شرپسندوں نے غیر ملکی طلبہ کے ہاسٹل، نجی رہائش گاہ پر حملے کیے، جبکہ وزیر اعظم وزیر خارجہ نے پاکستانیوں کو ہر ممکن سہولیات دینے کی ہدایت کی ہے. کرغز حکومت نے غیر ملکیوں کی جان و مال کا تحفظ یقینی بنانے کا یقین دلایا. انہوں نے ویڈیو پیغام میں مزید کہا کہ شرپسندوں کے خلاف کارروائی شروع کر دی گئی، 4 افراد پکڑے جا چکے ہیں. کرغز حکومت نے سوشل میڈیا پر غیر تصدیق شدہ مواد شیئر نہ کرنے کی اپیل کی ہے. رات میں یہاں پہ کچھ لوکل ایکسٹریمسٹ ایلیمنٹس نے یہاں پہ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کے ہاسٹلز اور ان کی پرائیویٹ رہائش گاہوں پر حملہ کیا. اس میں تقریباً 6 ہاسٹلز اس حملے کی زد میں آئے ہیں. کرغز حکومت کی اطلاع کے مطابق 14 بین الاقوامی نیشنلز ان حملوں میں زخمی ہوئے ہیں. مشن کو یہ بتایا گیا ہے کہ ایک پاکستانی نیشنل شاہزیب اس وقت کرغز نیشنل ہاسپٹل میں زیر علاج ہے. وزیر اعظم پاکستان محمد شہباز شریف صاحب کی خصوصی ہدایات کے مطابق میں نے آج کرغز نیشنل ہاسپٹل میں شاہزیب سے ملاقات کی اور اس کی خیریت دریافت کی اور الحمدللہ اس کی حالت خطرے سے باہر ہے. وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے مشن کو خصوصی ہدایات جاری کی ہیں کہ پاکستانی شہریوں کو کرغزستان میں ہر ممکن سہولیت فراہم کی جائے. کرغز حکومت نے ہمیں یقین دلایا ہے کہ غیر ملکی شہریوں کے جان و مال کے تحفظ کو مکمل طور پہ یقینی بنایا جائے گا. ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ کرغز پولیس بین الاقوامی شہریوں کے تحفظ کے لیے ہر وقت چوکس ہے. کرغز انویسٹیگیشن اس معاملے کی تحقیقات کے لیے شروع ہو چکی ہے اور ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ کچھ سسپیکٹس کو اس معاملے میں گرفتار بھی کیا جا چکا ہے. صدر مملکت آصف علی زرداری کی میاں میں شہید میجر بابر خان کے گھر آمد. صدر آصف علی زرداری نے یوب میں شہید ہونے والے میجر بابر خان کے لیے فاتح خوانی کی. صدر مملکت کا شہید میجر بابر خان کو وطن کی خاطر جان کا نذرانہ پیش کرنے پر خراج عقیدت. پوری قوم کو اپنے شہداء پر فخر ہے، قوم انہیں سلام پیش کرتی ہے. صدر مملکت کی جانب سے یہ کہا گیا ہے. صدر مملکت آصف علی زرداری کی میاں والی میں شہید میجر بابر خان کے گھر آمد ہوئی. صدر آصف علی زرداری نے یوب میں شہید ہونے والے میجر بابر خان کے لیے فاتح خوانی کی.